अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैरो आफियत से होंगे और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैरो आफियत से ही रखे। दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दानिशमंदी और फसाहत व बलागत से कौन वाकिफ़ नहीं है। अहले ईमान तो क्या, गैर मुस्लिम भी आपके औसाफ के गुण गाते नजर आते हैं और 14 सदियां गुजर जाने के बावजूद भी आज भी आपके फरमुदात और आपके अक़वाल से रहनुमाई और रोशनी हासिल की जा रही है। एक शख्स दरबार खिलाफत में हाजिर हुआ और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा कि जब अल्लाह ताला हमसे 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है तो फिर हमें दुख और तकलीफ क्यों देता है, हमें मुसीबत और परेशानी में क्यों मुब्तला करता है। जनाब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस बात का क्या जवाब दिया, इस बारे में आगे आपको बताया जा रहा है। इसलिए वीडियो को स्किप किए बगैर वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। प्यारे दोस्तों, इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपनी अक्ल दानिश की वजह ही से बाबुल इल्म कहा जाता है, जिसकी बुनियाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका से मिलती है, जिसमें उन्होंने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। गोया रहते ज़मानों तक ये असूल तय कर दिया गया कि दुनिया में जिस शख्स ने भी अक्ल व फहम की भीख मांगनी है, उसको इस शहर इल्म के इस दरवाजे पर आना ही होगा और सदा बुलंद करनी होगी। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस फरमान के अंदर छुपे नुक्ते को बखूबी समझते थे। चुनाचे हम देखते हैं कि इस ज़माने में ये एक आम चलन था कि कोई ना कोई सहाबी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरबार में हाजिर होता और अपनी किसी परेशानी को बयान करके अपना तफसीली जवाब हासिल करता। ऐसे ही एक बार हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने इल्म व फजल का दरबार सजाए बैठे थे कि एक शख्स वहां पर आया और उसने ये सवाल किया कि ए अली, ये बताइए कि जब अल्लाह हमसे बेपनाह मोहब्बत करता है तो फिर हम पर दुख और तकलीफ क्यों भेजता है। ख़वातीनो हज़रात, ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दानिशमंदाना सलाहियतों का इम्तहान नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला ने एक सबब पैदा करना था कि रहती दुनिया तक, आने वाले ज़मानों तक और आने वाली कौमों तक ये एक मुफस्सिल जवाब ज़रूर पहुँचाएँ और लोगों का तर्ज फ़िक्र बिल्कुल बदल कर रह जाए। इमाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुस्कुराए और फरमाया कि ए शख्स, शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने दुख को पैदा किया। ये अल्लाह की अजीम तरीन नेमतों में से एक नेमत है। इस पर वो शख्स फितरी तौर पर हैरान हुआ और ताज्जुब से फिर सवाल पूछा कि या अली, दुख भी एक नेमत है। जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ए शख्स, दुख इस तरह एक नेमत है कि अल्लाह जिस शख्स को मजबूत बनाना चाहता है उसको दुख की राह पर चलाता है और जिस शख्स को अपने करीब करना चाहता है उसके ऊपर रंज और मुसीबत भेजता है। गोया वो शख्स जो आसानियों, राहतों और खुशियों के अंदर अल्लाह ताला के जिक्र से गाफिल था, उसके लिए एक ये मौका दिया जाता है वो अल्लाह ताला की तरफ लौट आए, अल्लाह को अपनी दुआओं में याद करे और इसी के आगे सर झुकाए। तो ये जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया कि दुख अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है, इसके पीछे भी ये सोच कार फरमा थी कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला अपने बंदों से इरशाद फरमाता है सूरह बकरा की आयत 155 में कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ज़रूर हम तुम्हें आजमाएंगे, कुछ खौफ से, भूख से, माल और जान के नुकसान से और फलों के ज़िया से, और सब्र करने वालों को बेपनाह खुशखबरी दे दो। गोया इंसान के लिए एक मौका पैदा किया जाता है उसकी तरफ से। अल्लाह ने ये जो इम्तहान मुकर्रर कर रखे हैं अपने बंदों को आजमाने के लिए, इनमें से कुछ भेजे और फिर अगर कोई इस पर सब्र का मुजाहिरा करे तो इसे बेपनाह खुशखबरी और बेहद्दो हिसाब इनाम अता फरमाया जाएगा। तो आप खुद ही सोचें कि क्या जब जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यह फरमाया कि दुख भी अल्लाह की तरफ से भेजी गई एक नेमतों में से नेमत है, तो क्या यह दुरुस्त नहीं था कि इंसान को अल्लाह ताला एक मौका देता है कि वो मेरे भेजे गए इम्तहान के ऊपर सब्र का मुजाहिरा करे और फिर बदले में या इस ज़िंदगी में या अब्दी ज़िंदगी में अनामो इकराम पाए। इसी तरह की मिलती जुलती बात
اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے سورہ عصر میں بھی بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے سوائے ان کے جو ایمان لائے اور عمل صالح کرتے رہے اور حق پر رہے اور صبر کا مظاہرہ کیے رہے۔ تو گویا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان کا مفہوم بھی یہی ٹھہرا کہ جو اللہ تعالیٰ تم پر دکھ بھیجتا ہے اس پر اگر صبر کا مظاہرہ کیا جائے تو انعام و اکرام کی اس شخص کے لیے بشارت ہے اور اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے آسانیاں ضرور عطا فرمائے گا۔ مگر افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم سب پر جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مصیبت نازل کی جاتی ہے تو اس پر صبر کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنی قسمت کی خرابی کا شکوہ شروع کر دیتے ہیں۔ گویا اس امتحان کا اصل مفہوم، اصل مقصد جانے بغیر ہم مزید گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مزید دور ہو جاتے ہیں۔ معزز دوستو، لیکن یہ بھی انسانی فطرت ہے کہ دکھ کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا، کوئی بھی پریشانی اور مصیبت میں گرنا نہیں چاہتا، اور خوشی ہر دل عزیز ہے۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا ہر لمحہ خوشی میں گزرے۔ آپ تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اور فرمان پہنچاتے ہیں جس میں انہوں نے بتایا کہ انسان کو خوشی کس چیز میں ملتی ہے۔ ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں جا رہے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ راستے میں ایک شخص اداس بیٹھا تھا۔ آپ اس کے پاس گئے اور فرمایا، اے اللہ کے بندے، بتاؤ تم کیوں اداس بیٹھے ہو؟ اس شخص نے سر اٹھایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یا علی، میری بچپن کی خواہش تھی کہ میرے پاس 1000 اونٹ ہوں، مگر زمانہ گزر گیا، میری عمر گزر گئی، آج تک میں صرف یہ 4 اونٹ حاصل کر سکا ہوں۔ میں اسی لیے اداس ہوں کہ میں اپنی زندگی کا خواب نہیں پا سکا اور آج تک 1000 اونٹ کا مالک نہیں بن سکا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، مجھے بتاؤ کہ اگر تم کسی چیز کے مالک ہی نہیں اور اگر تم کسی چیز کو حاصل ہی نہیں کر سکے اور کوئی چیز تمہارے پاس نہیں ہے تو کیا تم کسی شخص کو وہ چیز عطا کر سکتے ہو؟ اس شخص نے جواب دیا کہ یا علی، اگر کوئی چیز میرے پاس موجود ہی نہیں ہے تو میں کیسے کسی دوسرے شخص کو دے سکتا ہوں؟ تو جواباً امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر یہ 1000 اونٹ اپنے وجود میں خوشی نہیں رکھتے تو وہ تم تک خوشی کیسے پہنچا سکتے ہیں؟ تمہاری خوشی اس بات میں نہیں ہے کہ تمہیں 1000 اونٹ مل جائیں، بلکہ تم نے خود خوشی اس بات میں رکھی ہے کہ تم خوش تب ہوگے جب 1000 اونٹ تمہیں ملیں گے، اور اگر یہ تمہاری خواہش پوری ہو گئی اور جب یہ خواہش پوری ہو جائے گی تو تم اس چیز کے عادی بن کر کسی اور چیز کے پیچھے بھاگنا شروع کر دو گے، اور یوں تمہاری زندگی تمام ہو جائے گی اور تم زندگی نہیں جی پاؤ گے۔ جاؤ زمین پر پھیلو اور دیکھو، اس زمین پر ان گنت ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 1000 یا اس سے زیادہ اونٹ ہیں۔ ان سے پوچھو، کیا وہ لوگ خوش ہیں؟ کیا وہ اپنی زندگی سے مطمئن ہیں؟ انسان خواہش کے پیچھے تب تک بھاگتا ہے جب تک وہ اسے حاصل نہ ہو۔ اگر آج تمہاری ایک آنکھ خراب ہو جائے تو تمہاری خوشی اس بات میں ہو جائے گی کہ 1000 اونٹ تو چلے چھوڑیں، میری آنکھ ٹھیک ہو جائے، میری ایک آنکھ واپس آ جائے تو میں خوش ہو جاؤں گا۔ تو یہ جان لو کہ تمہاری خوشی تمہاری خواہشات میں نہیں ہے بلکہ تمہارے وجود میں رکھی گئی ہے، تمہاری سوچ میں رکھی گئی ہے۔ اے شخص، انسان کا یہ منصب نہیں ہے کہ وہ اپنی خواہشات کا غلام ہو جائے اور اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہے۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فرمان کے پیچھے یقیناً یہ سوچ کار فرما تھی کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں صاف اور واضح الفاظ میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر ہم نہ چاہیں۔ اسی طرح ایک حدیث قدسی کا مفہوم ہے کہ ایک تیری خواہش ہے اور ایک میری خواہش ہے، اور ہوگا وہی جو میری خواہش ہے۔ یعنی اگر انسان اپنی خواہشات کو، اپنی مرضی کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع کر دے اور جو کچھ اس کو عطا ہو اس پر راضی رہے، اس پر شکر ادا کرتا رہے، تو عجب نہیں کہ وہ مقام بھی آ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر خواہش، اس کے دل سے نکلنے والی ہر دعا کو پوری کرنا شروع کر دے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ سب احباب کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔